बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। अहम और ताज़ा तरीन इस्लामाबाद से खबरें हैं। एक बहुत बड़ा ऑफेंसिव मैं समझता हूँ आज लॉन्च किया गया। शहबाज हुकूमत को बड़ी सख्त वार्निंग दी गई है। पिंडी की तरफ से बाकायदा एक प्रेस कॉन्फ्रेंस भी की गई है जिसमें ख्वाजा आसिफ की गुफ्तगू पर बड़ी तनकीद की गई और बड़े खुले अंदाज में ये कहा गया कि जो GHQ की तरफ से रिकमेंडेशंस आएंगी उन्हीं की रोशनी में आपने अगली तकर्री आर्मी चीफ की करनी है। मैं पूरी तफसील आपको बताता हूं इस प्रेस कॉन्फ्रेंस की। इसके अलावा कुछ मजीद तफसीलात मालूम हुई हैं कि आर्मी चीफ की तैनाती पर पिंडी बिल्कुल नहीं चाहता कि कोई किसी किस्म की बदमजगी हो, तो इसके लिए जो मुख्तलिफ ऑप्शन जेरे गौर हैं डेफिनेटली वो हैं तो स्पेकुलेटेड ही, लेकिन क्योंकि सरकारी तौर पर उनकी कोई तस्दीक नहीं की गई, लेकिन मैं वो सिनेरियो आपके सामने रखूंगा। ये उन लोगों ने बताया जो मामलात पर गहरी नजर रखे हुए हैं। इमरान खान पर एक पुराना जो इश्यू था गढ़ी वाला, उसको बुनियाद बनाकर जंग और जियो ग्रुप ने एक नया ऑफेंसिव लॉन्च करने की कोशिश की है। जाहिर है इसमें नून लीग की हुकूमत और PDM की गवर्नमेंट शामिल है ही, और इस्टेब्लिशमेंट के वो किरदार जिनकी इमरान खान से मुखालिफत किसी से ढकी छुपी नहीं, वो भी इसके पीछे हो सकते हैं। लेकिन जैसे ही ये खबर घड़ी वाली ब्रेक की गई कि जी वो खरीदार सामने आ गया है, और जिस तरह उसने गुफ्तगू की, सोशल मीडिया पर जो सर्वेज हुए, जो गुफ्तगू हुई, उसमें बहुत बड़ी तादाद ने यानी 80-90% लोगों ने इस प्रोपोगेंडे को रिजेक्ट कर दिया और कहा कि ये नई बोतल में पुरानी शराब बेचने की कोशिश की गई है और ये सब जो कुछ किया जा रहा है ये पहले हो चुका है। और फिर उसका फवाद चौधरी ने और PTI के दूसरे कायदीन ने जवाब दिया कि ये घड़ी है, इसका बाकायदा टैक्स पे हो चुका है, गोशवारों में इसका इंदराज है और इसमें कोई ऐसी चीज नहीं है जिसका जवाब इमरान खान इससे पहले ना दे चुके हों। बहरहाल सियासत में जो गर्मी है वो अपनी जगह पर कायम है और अभी तक के उनकी सूरत हाल है। लेकिन सबसे पहले पिंडी ने जो एक बहुत सख्त पैगाम दिया है और पब्लिकली ये पैगाम दिया है, ऑफिशियली इसकी कोई कंफर्मेशन नहीं, ना ही कभी होगी। जनरल रिटायर्ड फैज अली चिश्ती जो कोर कमांडर थे जिस वक्त ज़ियाउल हक ने जुल्फकार अली भुट्टो की हुकूमत को ख़त्म किया था, उनका तख्ता उल्टा था 1970 में, जो PNA की तहरीक के नतीजे में एक एहतजाज हो रहा था, फिर मुज़ाकरात हो रहे थे और मुज़ाकरात ऑलमोस्ट कामयाब हो चुके थे। लेकिन उस रात, जिस रात ये मुज़ाकरात कामयाब हुए, उसी रात जनरल ज़ियाउल हक ने तख्ता उलट दिया जुल्फकार अली भुट्टो का। जनरल फैज अली चिश्ती बड़ी अहम कोर उनके पास थी, बड़े दबंग कोर कमांडर समझे जाते थे, ज़ियाउल हक के साथ थे और जुल्फकार अली भुट्टो के इक़्तिदार के खात्मे में वो शामिल थे। बताया जाता है कि भुट्टो के साथ ज़ियाउल हक की जो आखिरी मुलाकातें थीं उसमें फैज अली चिश्ती जनरल ज़ियाउल हक के हमरा थे और बहुत ज्यादा ज़ियाउल हक उन पर डिपेंड करते थे। उन्होंने कल एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की है, उन्होंने कहा कि एक्स सर्विस मैन सोसाइटी का मैं प्रेसिडेंट और अली खली खान एक ग्रुप को जो लीड करते हैं, जो साबिका फौजी अफसरान हैं, उन्होंने कहा कि मेरा उनसे कोई ताल्लुक नहीं है। उन्होंने ख्वाजा आसिफ का जो लंदन में एक बयान था जिसमें उन्होंने कहा कि मेरिट पर होगा आर्मी चीफ और मुशावरत हो रही है, इस पर जनरल फैज अली चिश्ती ने कहा कि मुशावरत किस चीज पर हो रही है? 7 महीने हो गए हैं शहबाज शरीफ को वजीर आजम बने हुए और जो हमारे टॉप के जनरल्स हैं उन सब के साथ उनकी मीटिंग्स रही हैं, इन सब को वो जानते हैं, तो किस चीज पर वो मुशावरत कर रहे हैं और क्या मुशावरत कर रहे हैं। और ख्वाजा आसिफ से उन्होंने कहा कि आप कौन से मेरिट की बात करते हैं, कौन सा पाकिस्तानी जर्नल है जिसके बारे में हुकूमत को पता नहीं है। और फिर ख्वाजा आसिफ मुझे बता दें, जनरल फैज अली चिश्ती ने कहा कि मुझे जरा बता दें कि क्या आपके पास मेरिट है, आपके पास क्या तरीका है कि आप जर्नलों का मेरिट जांचें और उन्हें देखेंगे। बहुत ही सख्त किस्म की ये प्रेस कॉन्फ्रेंस थी, गुफ्तगू बहुत सख्त थी। उन्होंने कहा कि ये मजाक बनाया जा रहा है, जिस तरीके से बात की जा रही है, इस तरीके से बात नहीं होनी चाहिए थी। मुसल्लह अफवाज के जो जर्नल्स हैं उनके बारे में बात हो रही है, बस जो भी JHQ से रिकमेंडेशंस आती हैं
وہ انپٹ ہیں انکی. ڈیفنس منسٹری GHQ سے نام لے کر بھیجے گی تو جو نام وہ دیں گے، جو ان کی ریکمنڈیشنز ہیں، جو بھی بیسز ہیں، اس پر اس افسر کی تعیناتی کریں. اور یہ جو میرٹ پر ہوگا اور یہ گفتگو کہ آپ مشاورت کر رہے ہیں، اس بات کی کوئی گنجائش نہیں ہے اور آپ یہ بات مت کریں. اس کے فوراً بعد خواجہ آصف نے گفتگو کی اور کہا کہ کوئی بھی کنسلٹیشن نہیں ہوئی اور 2021 کے بعد جب سمری آئے گی تو اس پر دیکھا جائے گا. ابھی تک کوئی کسی طرح کی کنسلٹیشن نہیں ہوئی. تو ان کے جو غبارے سے ہوا جو ہے وہ کل جنرل فیض علی چشتی نے نکال دی ہے. لیکن اس کے ساتھ ساتھ یہ بات بھی سامنے آ گئی کہ بہرحال ایک اختلاف موجود ہے. ناظرین کرام، اب آ جاتے ہیں دوسری طرف کہ یہ جو کل عمران خان پر الزام تراشی کرنے کی کوشش کی ہے جیو ٹی وی نے، شاہ زیب خان زادہ نے اپنے تئیں ایک بڑی سٹوری بریک کی ہے جس میں عمر فاروق نامی ایک شخص ہے جس نے کہا کہ یہ گھڑی میں نے خریدی ہے. اور پھر فیصل واڈا کا بھی بیان آیا. فیصل واڈا نے جس طرح اپنے آپ کو ڈسگریس کیا ہے عوام کی نظروں میں، پی ٹی آئی کی نظروں میں، اور انہوں نے اپنے آپ کو یہ بتایا کہ وہ کسی کے اشاروں پر ناچ رہے ہیں، ایک مکمل کٹ پتلی کی طرح ہیں. وہ انہوں نے اپنی عزت کو بہت خراب کیا ہے اور وہ خام خواہ تصدیق کرنے میں لگے رہے. وہ بھی جیو ٹیلی ویژن پر جو عمران خان کے خلاف بیانیے میں پیش ہے، سب سے آگے ہے. اس پر عمر فاروق نے بتایا کہ جیو ٹیلی ویژن کے میر ابراہیم کو میں نے بتایا کہ یہ گھڑی جو عمران خان نے بیچی تھی میں اس کا خریدار ہوں. تو اس پر انہوں نے ٹیلی ویژن پر میری پپی لی اور فوری طور پر مجھے کہا کہ آپ پروگرام میں بیٹھ جائیں، اور میں پروگرام میں آ کے بیٹھ گیا. اور انہوں نے اس کی قیمت کے بارے میں بھی جس سے گفتگو کی اور اپنے تئیں انہوں نے کہا کہ میں نے وہ 5 ملین کی گھڑی جو تھی وہ سستی لے لی 2.5 ملین میں. اس پر فواد چودھری نے عمران خان کا موقف جو ہے وہ پہلے آ چکا ہے وہ رکھا اور کہا کہ جس شخص کو یہ گھڑی بیچنے کا دعویٰ کیا ہے جیو گروپ نے، ان کو گھڑی فروخت کی ہی نہیں گئی اور عمران خان سے اس شخص کا بالواسطہ یا بلا واسطہ بالکل کسی حوالے سے تعلق نہیں ہے اور یہ سارا کچھ ایک فراڈ ہے. اس سے پہلے ایک کمپین بلٹ اپ کی گئی کہ 10 بجے بڑی امپورٹنٹ خبر آپ کو ملے گی، لیکن اس کو جس طریقے سے پیش کیا گیا بہت ہی بھونڈا انداز تھا. سوشل میڈیا نے اس کو ریجیکٹ کیا اور میر اسماعیل کی ساری کاوشیں، کوششیں اس کو سکینڈل بنانے کی وہ ساری فیل ہوئیں. بڑا ڈیٹیلڈ تحریک انصاف نے جواب دیا. میں اس کی تفصیل میں نہیں جانا چاہتا اس لیے کہ وہ ساری تفصیلات بہت دفعہ پہلے آ چکی ہیں، ان کو یہاں بیان کرنے کی ضرورت نہیں ہے. بس پاکستان کے عوام نے اس کو آج ٹوٹلی ریجیکٹ کر دیا. اب بات یہ ہے، خلاصہ مختصر یہ ہے کہ جھگڑا پڑ چکا ہے. نواز شریف کی جو منمانیاں ہیں اور اداروں کو کنٹرول کرنے کی جو خواہشات ہیں وہ سامنے ابھر کے آ گئی ہیں اور پنڈی نے بڑا سخت پیغام دیا ہے. اس میں آپ دیکھ لیں کہ ایک طرف لاکھوں لوگوں کا سمندر ہوگا جو عمران خان لے کے آئیں گے اور دوسری طرف یہ معاملہ. اب میں نے آپ سے یہ بھی کہا تھا کہ کچھ یہ بھی پتا چلا ہے کہ یہ اس سچویشن کو ڈیل کیسے کریں گے. تو بتایا یہ جا رہا ہے کہ یہ بالکل 26-27 نومبر کے نزدیک سمری آئے گی اور نوٹیفیکیشن پہلے ہوگا. ایک تو جنرل صاحب ریٹائر ہو رہے ہیں غالباً 19 تاریخ کو، تو ان کے ریٹائرمنٹ کا نوٹیفیکیشن کے ساتھ ہی ایک اور نوٹیفیکیشن بھی ریٹائرمنٹ کا ہو سکتا ہے. اگر نہیں تو 26-27 کو یہ سمری آئے گی اور جن کو نون لیگ اور حکومت جو ہے کے نمائندے جو ہیں وہ بڑا بڑھا چڑھا کر پیش کر رہے ہیں کہ وہ بنیں گے ملٹری چیف. اگر ان کو بنانے کی کوشش کی گئی تو پھر پھڈا ہوگا. ویسے جو مجھے بتایا جا رہا ہے اس کے مطابق سمری میں ان کا نام ہی نہیں ہوگا اور اس سمری کے مطابق ہی ایکٹ کرنا پڑے گا. اب دیکھتے ہیں کہ آئندہ آنے والے دنوں میں کیا ہوتا ہے. تو ناظرین کرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ اب اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا.